जंगी बुरहान के बाइस आयद पाबंदियां खत्म। वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मार्केट्स और कारोबार औकात से मुतालिक पाबंदियां बरकरार। दुकानें और शॉपिंग मॉल्स रात 9 बजे बंद होंगे। शादी हॉल्स और मार्केट्स रात 10 बजे बंद करने की हिदायत। रेस्टोरेंट्स और फूड आउटलेट्स रात 11 बजे तक खुले रहेंगे। फल, सब्जी, किराना और फार्मेसीज औकात कार पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। सरकारी इदारों में जुम्मे की छुट्टी खत्म। 5 वर्किंग डेज बहाल। सरकारी मुलाजमीन तमाम 100% गाड़ियां इस्तेमाल कर सकेंगे। 50% पेट्रोल कटौती भी खत्म कर दी गई है। तमाम महकमों के अखराजात में 20% कमी का फैसला वापस ले लिया। वुज़रा और गवर्नर्स के बैरून मुल्क दौरों पर पाबंदी भी हटा दी गई। हुकूमत का आवाम के लिए बड़ा रिलीफ। लाइट डीजल ऑयल और तैयारों का ईंधन भी सस्ता कर दिया गया। लाइट डीजल ऑयल 44 रुपए 77 पैसे। जेट फ्यूल की कीमत में 56 रुपए 97 पैसे लीटर कमी। लाइट डीजल ऑयल की नई कीमत 199 रुपए 98 पैसे लीटर मुकर्रर। जेट फ्यूल की कीमत कम होकर 238 रुपए 87 पैसे लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी भी असर। टोबा टैक्सी के पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने किराए कम ना किए। टोबा से फैसलाबाद का किराया 700 रुपए ही बरकरार। मुसाफिर कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी खुश आइंद है। हुकूमत ट्रांसपोर्ट किराए भी कम करवाए। शहरियों का पेट्रोल 50 रुपए मजीद सस्ता करने का मुतालिबा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के असरात। टोबा मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से 10% कमी का ऐलान कर दिया गया। कहते हैं डीजल सस्ता होने से ऑपरेटिंग अखराजात में नुमाया कमी आई है, जिसका फायदा अवाम और ताजिरों तक मुंतकिल किया जाएगा। सर जी, ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆਂ 'ਚ ਨਾ 10% ਕਿਰਾਏ ਘਟਾਤੇ ਆ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਰਾਂ ਨੇ। ਲਾਹੌਰ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਪਿੰਡੀ ਦੇ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਦਾ ਤੇਲ ਘਟਿਆ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਸਾਡੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਆ। ਮਜ਼ੀਦ ਸਾਨੂੰ 50 ਤੋਂ 60 ਰੁਪਏ ਤੇਲ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਆ ਕਿ ਹੋਰ ਘਟਾਉਣ। ਜਿੰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਰੇਟ ਸੀ ਨਾ 250 ਰੁਪਏ 60 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਕਰ ਦੇਣ ਤੇ ਬਕਾਇਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕੰਮ ਸਾਡਾ ਸਟਾर्ट हो गया। सिटी 41 की खबर पर महकमा ट्रांसपोर्ट फैसलाबाद का नोटिस। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए में 20% किराए में कमी की हिदायत कर दी गई है। सेक्रेटरी रीजनल अथॉरिटी फैसलाबाद ने नया किरायानामा जारी कर दिया। पेट्रोल सस्ता लेकिन सफर अब भी महंगा। चिन्नौट में पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद बस किराए में कमी ना हो सकी। बस अड्डों पर ताहाल पुराने किराए ही वसूल किए जाने लगे। शहरियों का किराए में फौरी कमी का मुतालिबा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर शहरियों का खुशी का इजहार। जंग, चिन्नौट, टोबा और अहमदपुर सियाल के शहरियों का खैर मकदम। कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी अच्छा इकदाम है। अशिया जरूरिया की कीमतों में भी कमी की जाए। ये तकरीबन बहुत अच्छा है। तो तकरीबन जो गवर्नमेंट को चाहिए बाकी चीज़ों पे भी ना कंट्रोल करे। जो लोग जो करते हैं, जो ज्यादती करते हैं लोगों के साथ भी, जो चीज़ अभी तक कम नहीं करते जी हमारे पहले खरीदी है ये बाद में खरीदी है। ये गवर्नमेंट को चाहिए जो टीम ऐसी हो जो सबको पूछे। नहीं, बहुत अच्छा तासुर आएगा इंशाल्लाह। मज़ीद और सस्ता होगा। बाकी मेहरबानी है हुकूमत की जो उन्होंने अच्छा कदम उठाया। अल्लाह ताला मज़ीद आसानियाँ करे। साबिक एमपी मलिक शाहिद इकबाल आवान की सैनिटर तलाल चौधरी और बिलाल चौधरी से अहम मुलाकात। जड़ावाला के तरक्याती मंसूबों और सियासी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में सुहेल अहमद खटाना और मुस्तनसर शाहिद आवान भी मौजूद थे। सोलर में सरमायाकारी डूबने लगी। फैस्को ने सार्फिन को बेयारों मददगार छोड़ दिया। नेपरा के पुराने कवानीन के तहत नेट मीटरिंग सार्फिन मुश्किलात का शिकार है। फैस्को बेशतर सोलर सार्फिन के बिलों में इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिकॉर्ड शामिल ना हो सका। बिलों से सोलर सार्फिन के यूनिट्स का रिकॉर्ड गायब। फैस्को हुकाम ने मुआमले पर खामोशी इख्तियार कर ली। नए मीटर्स के बिजली बिलों से परेशान सार्फिन के हवाले से अहम खबर। फैस्को ने 12,000 से जायद नए कनेक्शंस के बिल जारी कर दिए। 8,000 से जायद घरेलू सार्फिन के नए मीटर्स के बिल जारी। 4,000 से जायद कमर्शियल मीटर्स के बिल जारी हैं। नए कनेक्शंस के बिल 2 से 3 माह बाद जारी किए गए हैं। चिन्नौट का हैदर टाउन वासा इंतजामिया की गफलत का शिकार है।
کھلا نالا شہریوں کے لیے بڑا خطرہ بن گیا، متعدد حادثات کے باوجود مین نالا بند نہ کیا جا سکا۔ شہری کہتے ہیں متعدد بار درخواست کر چکے ہیں مگر انتظامیہ سنتی ہے نہ ہی۔ ایف آئی اے فیصلہ آباد زون کی کارروائی، مختلف جرائم میں ملوث 2 ملزمان کو دھر لیا۔ جنگ کے رہائشی مدثر کو ویزا فراڈ کیس میں گرفتار کیا گیا۔ اشتہاری میپکو اہلکار اعجاز کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اہلکار غیر قانونی بجلی فراہم کرنے کے مقدمے میں مطلوب تھا۔ فیصل آباد میں ستیانہ روڈ پر فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن، 2000 کلو مایونیز بیس، 1000 سوسیز اور 1 من ممنوعہ ناقص اجزاء طلب، 1200 کلو کھلی سوسیز، 850 کلو تیار مایونیز، کیچپ، 100 کلو پیکنگ مٹیریل ضبط کر لیا۔ 2 ملزمان گرفتار، تھانہ صدر میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ محکمہ تعلیم نے ملتوی کی گئی انگلش لینگویج ٹریننگ کا نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ 35,000 اساتذہ کو مرحلہ وار تحصیل کی سطح پر تربیتی ورکشاپ کروائی جائے گی۔ ٹریننگ کا پہلا بیچ 22 جون تا 18 جولائی تک ہوگا۔ فیصل آباد میں 5,434 اساتذہ انگلش لینگویج ٹریننگ میں حصہ لیں گے۔ جنگ میں 4 سال بعد اساتذہ کی ترقیوں کی امید جاگ اٹھی ہے۔ سی ای او ایجوکیشن تنویر احمد غزالی کی زیر صدر ڈی پی او سی کا اہم اجلاس، ای ایس ٹی، پی ایس ٹی اور کلرک سٹاف سمیت 350 سے زائد ملازمین کی پروموشن کے کیسز کی سماعت۔ ڈپٹی سیکرٹری اسکول ایجوکیشن شہزاد جعفری کی بھی شرکت۔ آر پی او سہیل اختر سکھیرا کا جھگی ماڈل ہائی اسکول فیصل آباد کا دورہ، اسکول پہنچنے پر اسکول انتظامیہ نے آر پی او کا استقبال کیا۔ سہیل اختر سکھیرا نے طلباء سے ملاقات کی اور تعلیمی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ آر پی او فیصل آباد نے طلباء کو محنت، نظم و ضبط اور تعلیم پر خصوصی توجہ دینے کی تلقین کی۔ طلباء کے لیے بڑی خوشخبری، تمام سرکاری یونیورسٹیز میں بی ایس پروگرام میں داخلے فرسٹ ایئر کے رزلٹ کی بنیاد پر ہوں گے۔ اب گریجویشن پروگرام میں داخلے انٹرمیڈیٹ کے رزلٹ سے قبل ہی مکمل کر لیے جائیں گے۔ ٹوبہ میں اسکولوں کی تعمیر و مرمت کے لیے رکے منصوبے دوبارہ شروع، پنجاب حکومت نے مزید 41 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کر دیے۔ ضلع بھر کے 598 سرکاری اسکول منصوبے میں شامل ہیں۔ تعلیمی اداروں کی تعمیر و مرمت کے لیے مجموعی طور پر 81 کروڑ روپے منظور ہوئے۔ فیصل آباد میں کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کی سالانہ انسپیکشنز، رجسٹرار نے فیصل آباد ڈویژن کی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کی مالیاتی آڈٹ رپورٹس طلب کر لی۔ 30 جون تک آڈٹس، اخراجات، فعال اور غیر فعال ہاؤسنگ سوسائٹیز کی رپورٹس طلب۔ محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات، فیصل آباد ڈویژن میں 4,424 مجالس برپا ہوں گے، 1,528 جلوس اعضاء برآمد ہوں گے۔ کمشنر مسرت جبیں اور آر پی او سہیل اختر سکھیرا کی پریس کانفرنس۔ کمشنر مسرت جبیں نے کہا کہ امن و امان ہر حال میں یقینی بنایا جائے گا۔ آر پی او سہیل اختر بولے 15,000 اہلکار محرم ڈیوٹی پر تعینات ہیں، ٹریفک پلان بھی ترتیب دے دیا گیا ہے۔ ڈی پی او جھنگ ساجد حسین کا سمارٹ سیف سٹی سینٹر کا دورہ، محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایس ایس پی سیف سٹی فیصل آباد ریجن رضا اللہ بھی ہمراہ تھے۔ ڈی پی او کو سیف سٹی کے جدید سرویلنس اور مانیٹرنگ سسٹم پر بریفنگ دی گئی۔ محرم الحرام کے لیے گوجرا میں صفائی ستھرائی کا مشن، ستھرا پنجاب ایجنسی، علی اینڈ کو رشید احمد کنسورشیم کی تیاریاں مکمل۔ صفائی مہم تیزی سے جاری ہے، عملے کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر جاوید حسین کہتے ہیں امام بارگاہوں کی صفائی مکمل، عزاداروں کے لیے بہتر سہولیات فراہم کریں گے۔ اور بھوانہ میں تحریک منہاج القرآن کے زیر اہتمام فکر سیدنا امام حسین علیہ السلام کانفرنس، پروفیسر علامہ رانا محمد ادریس قادری کی خصوصی شرکت۔